वज़ीर इत्तलाआत और नशरियात और DGI-SPR का सियासी जमातों को ब्रीफिंग देने का मामला। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गोहर का कहना है कि PTI को ताहाल किसी ब्रीफिंग का दावतनामा नहीं मिला। हुकूमत ने दावत दी तो पार्टी जाने या ना जाने का फैसला करेगी। PTI रहनुमाओं उमर अयूब, शिबली फराज और आमिर डोगर की भी दावतनामा ना मिलने की तस्दीक। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, तुर्किया की पाकिस्तान के मौक़िफ़ की हिमायत, वज़ीर आज़म से तुर्किया के सफ़ीर की मुलाकात। शहबाज शरीफ ने तुर्क सदर उर्दुबान के पाकिस्तान की हिमायत और ख़ित्ते में अमन के मुतालबे पर शुक्रिया अदा किया। पाकिस्तान के लिए तुर्किया की हिमायत तारीखी और गहरे बरादराना ताल्लुकात की अक्कास है। पाकिस्तान ने हमेशा हर किस्म की दहशतगर्दी की मज़म्मत की है। पाकिस्तान ने इंसदाद दहशतगर्दी की कोशिशों में अजीम कुर्बानियाँ दी हैं। भारत पहलगाम वाक़े में पाकिस्तान के मुलव्विस होने का सबूत देने में नाकाम रहा। भारत पाकिस्तान को पहलगाम वाक़े से जोड़ने की साजिश कर रहा है। भारतीय इश्ताल अंगेज़ कार्रवाइयों के बावजूद पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल ज़िम्मेदाराना है। भारत हक़ाइक़ का पता लगाने के लिए शफ़ाफ़ बैनुल-अक़वामी तहक़ीक़ात की पाकिस्तान की पेशकश का जवाब दे। पाकिस्तान तहक़ीक़ात में मुकम्मल ताउन करेगा। पाकिस्तान की मुकम्मल तवज्जो इक़्तिसादी बहाली और तरक्की पर है। वज़ीर आज़म की गुफ्तगू। तुर्क सफ़ीर का पाकिस्तान के साथ यकजहती का इज़हार कहा। कशीदगी कम करने के लिए अफ़्रीकैन को मौजूदा बहरान में तहम्मुल से काम लेना होगा। पाकिस्तान का दिफा नाकाबिले तस्ख़ीर, एक और संगमील अबूर। पाकिस्तान का इब्दाली वेपन सिस्टम की ट्रेनिंग लॉन्च करने का कामयाब तजुर्बा। इब्दाली मिसाइल ज़मीन से ज़मीन तक हदफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। इब्दाली मिसाइल की रेंज 450 किलोमीटर है। तजुर्बे का मकसद ऑपरेशनल तैयारियों और तकनीकी पैरामीटर्स को यकीनी बनाना था। इब्दाली वेपन सिस्टम जदीद नेविगेशन निज़ाम से लैस है। कमांडर स्ट्रेटेजिक फोर्सेस, साइंसदानों और इंजीनियर से मिसाइल लॉन्चिंग का मुशाहिदा किया। सदर ममलिकत, वज़ीर आज़म, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ की साइंसदानों और इंजीनियर्स को मुबारकबाद। पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक फोर्सेस की ऑपरेशनल तैयारियों और तकनीकी महारत पर मुकम्मल एतमाद का इजहार। पहलगाम वाक़े की तहकीकात पर दुनिया पाकिस्तान का मौक़िफ़ तस्लीम करने लगी। स्विट्ज़रलैंड की पाकिस्तान की पहलगाम वाक़े की तहकीकात की तजवीज़ की तौसी। पहलगाम वाक़े की गैर जानिबदाराना तहकीकात के लिए स्विट्ज़रलैंड की खिदमात की पेशकश। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का स्विस वज़ीर ख़ारजा के साथ टेलीफोनिक रब्ता, ख़ित्ते की मौजूदा सूरत हाल के बारे में आगाह किया। हक़ाइक़ की आज़ाद शफ़ाफ़ तहकीकात के लिए पाकिस्तान के मुतालबे का आयादा। स्विस वज़ीर ख़ारजा ने अमन के लिए पाकिस्तान के अज़्म को सराहा। दोनों रहनुमाओं का सूरत हाल पर राब्ते में रहने पर इत्तफ़ाक़। यूनानी वज़ीर ख़ारजा का पाकिस्तान की पहलगाम हमले के शफ़ाफ़ इंक्वायरी की तजवीज़ का खैर मक़दम। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का यूनानी हम मनसब से रब्ता, भारतीय इल्ज़ामात पर प्रोपेगेंडे से आगाह किया। यूनानी वज़ीर ख़ारजा का कशीदगी को रोकने के लिए तहम्मुल पर जोर। दोनों रहनुमाओं ने इलाक़ाई और आलमी पेशरफ़्त पर करीबी रवाबत बरकरार रखने पर इत्तफ़ाक़ किया। हमारे आर्मी चीफ भी एक्साइटेड पे फ्रंट लाइन पे गए और हमारी प्रिपेयर्डनेस फॉर सेल्फ डिफेंस, अपने दिफा के लिए हम मुकम्मल तौर पे तैयार हैं। नैरेटिव डोमेन में पाकिस्तान ने इनको हराया। इनका नैरेटिव बिक नहीं रहा क्योंकि झूठ पे मबनी है। हम सच बोल रहे हैं। चाइना ने कहा पाकिस्तान के साथ, तुर्की ने कहा पाकिस्तान के साथ, दीगर ममालिक जो भारत एक्सपेक्ट कर रहा था कि उसकी यकतरफा हिमायत में बोलेंगे, उन्होंने बैलेंस रखा है कि डिप्लोमेटिक फ्रंट पे भी सुख की शर्मिंदगी और खिफत के अलावा कुछ नहीं मिला। भारत जो है ना, वो बड़ा मक्कार दुश्मन है और एक ऐसा दुश्मन है जो बदनीयत है और झूठा है, क्योंकि ये मार से डरते हैं, ये डरपोक है। भारत मक्कार और बुज़दिल दुश्मन है, मार से डरता है। भारत को दिफाई और सफारती सतह पर नाकामी का सामना करना पड़ा। IMF में भी मोदी को शिकस्त होगी। सिचुएशन में उतार चढ़ाव आता रहता है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर भी मुतहरिक हैं। भारत के पाकिस्तान की तरफ हाथ बढ़े तो हाथ तोड़ देंगे। मुख्तलिफ मुल्कों में वफूद भेज रहे हैं जो डोजियर लेकर जाएंगे। भारत की दहशतगर्दी को दुनिया के सामने बेनकाब किया जाएगा। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस नहीं हो रही, पार्लियामान का ज्वाइंट सेशन बुलाया जाएगा। वज़ीर इत्तलाआत अता तारड़ के प्रोग्राम टुनाइट विद समर अब्बास में गुफ्तगू। पाक भारत कशीदगी, हुकूमत का बड़ा फैसला सामने आ गया। पाकिस्तानी बंदरगाहें भारतीय जहाज़ों के लिए बंद कर दी। भारतीय परचम।
بردار بحری جہازوں کا پاکستانی بندرگاہوں پر داخلہ ممنوع قرار دے دیا گیا۔ پاکستانی جہاز بھی بھارتی بندرگاہوں کا رخ نہیں کریں گے۔ وزارت بحری امور نے حکم نامہ جاری کر دیا۔ واگا بارڈر پر قومی پرچم اتارنے کی پروقار تقریب، خواتین اور بچوں سمیت شہریوں کی بڑی تعداد شریک، شرکاء جذبہ حب الوطنی سے سرشار، فضا نعرہ تکبیر اور پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ پنجاب رینجرز کے جوانوں کا شاندار پریڈ کا مظاہرہ، ملی جوش و جذبے سے سرشار شہریوں کے جیوے جیوے پاکستان کے فلک شگاف نعرے۔ پاک دھرتی سے وطن دشمنوں کا صفایا، خیبر پختونخوا میں سیکیورٹی فورسز کے 3 آپریشن 5 خوارجی ہلاک، 2 گرفتار۔ باجوڑ میں آپریشن کے دوران 3 خوارجی مارے گئے۔ شمالی وزیرستان کے علاقہ 2 سالی میں 2 خوارج انجام کو پہنچے۔ فورسز نے مہمت میں خارجیوں کا ٹھکانہ تباہ کر دیا۔ گرفتار خارجی دہشت گردوں سے اسلحہ و گولہ بارود برآمد۔ صدر اور وزیر اعظم کا 5 خارجیوں کو جہنم حاصل کرنے پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ ہائی ویلیو ٹارگیٹڈ سمیت فتنہ الخوارج کے 5 دہشت گردوں کا قلع کما کرنے پر فورسز کی بہادری کو سراہا۔ دہشت گردوں کے سرغنہ کو ہلاک کرنا سیکیورٹی فورسز کی کامیابی ہے۔ دہشت گرد عناصر کے خاتمے، ملک کی دفاع کے لیے ہمارا عزم غیر متزلزل رہے گا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری۔ بیانیے کی جنگ میں پاکستان کی فیصلہ کن جیت، بھارت کی جانب سے پاکستانی یوٹیوب چینلز بند کرنے کا رد عمل۔ وزارت اطلاعات نے ملی نغمہ بھارتی یوٹیوب چینلز پر چلوا دیا۔ ملی نغمہ بھارت میں یوٹیوب پر بطور اشتہار نشر۔ ملی نغمے میں پاک فوج کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں، قومی عزم اور دفاع وطن کے جذبے کی عکاسی۔ پاکستانی ملی نغمہ بھارت میں نشر ہونے کے بعد سوشل میڈیا پر ہلچل مچ گئی۔ بھارتی صارفین نے اپنی ہی حکومت کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ بھارت کا محاذ RI کے لیے نیا جھوٹا بیانیہ اور من گھڑت پروپیگنڈا بے نقاب۔ پہلگام ہالز فلیگ کی ناکامی کے بعد بھارتی میڈیا نے ایک اور من گھڑت اور بے بنیاد خبر چلا دی۔ انڈین میڈیا کی آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں کا نام استعمال کر کے خیالی دہشت گردی کے کیمپس کے طور پر رپورٹنگ۔ بھارتی جھوٹ کو بے نقاب کرنے کے لیے پاکستانی قومی اور بین الاقوامی میڈیا کے آزاد کشمیر کے دورے کا اہتمام کر لیا۔ عالمی میڈیا کو آزاد کشمیر کے تمام علاقوں کا دورہ کرایا جائے گا۔ میڈیا کے نمائندوں کو مخصوص مقامات پر زمینی حقائق سے آگاہ کیا جائے گا۔ گودی میڈیا کے خیالی دہشت گردوں کے کیمپس کا جھوٹ پکڑا جائے گا۔ بھارت نے بارہا LOC کے ساتھ مبینہ دہشت گرد ٹھکانوں سے متعلق بے بنیاد اور جھوٹے دعوے کیے۔ لندن میں بھارتی ہائی کمیشن کے باہر اوورسیز پاکستانیوں کا احتجاجی مظاہرہ، تمام سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں اور کارکنوں کی شرکت۔ مظاہرین کا پہلگام واقعے کی انکوائری عالمی سطح پر کرانے کا مطالبہ۔ مظاہرین کی جانب سے نریندر مودی اور بھارت کے خلاف شدید نعرے بازی۔ واشنگٹن میں فرینڈز آف کشمیر کی کال پر بھارتی سفارت خانے کے باہر احتجاج۔ مظاہرے میں اوورسیز پاکستانی، کشمیری تنظیمیں اور خالصتان تحریک کے رہنماؤں نے شرکت کی۔ نریندر مودی کے خلاف نعرے لگ گئے۔ بارش کے باوجود گرمی کی شدت برقرار، تربت میں پارہ 45 ڈگری کو چھو گیا۔ جیکب آباد سے بھی اور دادو میں 44 ڈگری رہا۔ پشاور 39، کراچی 37، کوئٹہ 36، لاہور 32، اسلام آباد میں 30 ڈگری رہا۔ محکمہ موسمیات نے کراچی میں بارش کی نوید سنا دی۔ 5 مئی سے شہر قائد میں بادل برسنے کی توقع۔ بارش کا سلسلہ 1 سے 2 روز تک جاری رہنے کا امکان۔ حیدرآباد شہر اور گرد و نواح میں آندھی کے ساتھ بوندا باندی۔ قندیہ اور گرد و نواح میں موسلادھار بارش۔ بہاولپور اور گرد و نواح میں بھی بادل برسے، موسم خوشگوار ہو گیا۔ ملک کے مختلف شہروں میں بارش کا امکان۔